अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सब भाइयों को सेहत, तंदुरुस्ती और ईमान वाली ज़िंदगी अता करे। आपका मेज़बान अब्दुल मनान आज फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का हमारा टॉपिक है बेनिफिट्स ऑफ कोकोनट ऑयल, नारियल के तेल के हैरत अंगेज़ फ़वाइद जो आप नहीं जानते। नारियल के तेल का इस्तेमाल दुनिया भर में बड़े पैमाने पर किया जाता है। नारियल के तेल की एक छोटी सी बोतल में भी कितने राज छुपे हुए हैं जो आप नहीं जानते। ये तेल अपनी इफादियत के पेश नज़र आज सैकड़ों तरीक़ों से इस्तेमाल किया जा रहा है। इस तेल के हमारे जिस्म, चेहरे और बालों पर इंतहाई ताकतवर असरात मरतब होते हैं। आएँ आज हम आपको नारियल के तेल के चंद हैरत अंगेज़ फ़वाइद बताते हैं। इससे पहले अभी तक जिन भाइयों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो से वो आसानी आगाह हो सके। जी नाज़रीन, सबसे पहले जो बेनिफिट है वो है ब्राइटन एज स्पॉट्स। बढ़ती उम्र के साथ चेहरे पर पड़ने वाले इन नुमाया निशानात को हल्का या गैर नुमाया करना इंतहाई आसान है। नारियल का तेल इसका सबसे बेहतरीन इलाज है और यह इंतहाई तेज़ी से और आसानी के साथ काम करता है। निशानात को कम करने के लिए थोड़ा सा तेल लेकर मुतासिर हिस्सों पर रगड़ें और पूरी रात के लिए लगा छोड़ दीजिए। 1 से 2 हफ्तों में इस अमल के मुतासिर कुन नताइज आपके सामने होंगे इंशाअल्लाह। इसका जो दूसरा बेनिफिट है वो है प्रिवेंट्स स्ट्रेच मार्क्स। क्या आप यकीन करेंगे कि मुख्तलिफ वजूहात की बना पर जिस्म पर पड़ने वाले इन निशानात से बचाव आसान है। अमूमन इन मसाइल का सामना ख़वातीन को होता है जिसकी वजह से इनकी जिल्द बदनुमा हो जाती है, लेकिन इस मसले छुटकारा हासिल करने के लिए थोड़ी सी मिकदार में नारियल का तेल लगाने से ये निशानात ज़ाहिर नहीं होते और अगर ज़ाहिर हो चुके हैं तो मुतासरा हिस्सों पर लगाने से गायब हो जाते हैं। यकीनन चंद हफ्तों के इस्तेमाल से नारियल के तेल आपको बेहतरीन दोस्त साबित होगा इंशाल्लाह। इसका जो तीसरा बेनिफिट है वो है रिकवरिंग स्प्लिट एंड्स ऑफ हेयर, यानी कि 2 मुंह वाले बाल। अगर आपके बाल 2 शाखों या 2 मुंह वाले हो रहे हैं तो इसका भी हल कोई मुश्किल नहीं। थोड़ा सा नारियल का तेल हथेली पर रगड़ कर पूरे बालों पर फैला दीजिए और मुकम्मल बालों में कंघी कीजिए। इस बात को यकीनन बनाएं कि तेल बालों की जड़ों तक अच्छी तरह जो है वो जज्ब हो जाए, कोई भी बाल का आपके सर का हिस्सा रह ना जाए। बिल्कुल अच्छी तरह आप इसको जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अपने बालों पर अच्छी तरह इसका मसाज कर लें। सारी रात ये तेल लगा रहने दें और सुबह उठकर अच्छी तरह धो लें। इंशाल्लाह कुछ ही दिनों के इस्तेमाल से आपको वाज़ा फ़र्क जो है वो नज़र आएगा। इसका जो चौथा बेनिफिट है वो है स्टिमुलेट्स हेयर ग्रोथ। आपकी बालों की ग्रोथ को भी बहुत अच्छा करता है। अगर आप लंबे और ख़ूबसूरत बाल चाहते हैं इसके लिए भी आप नारियल का तेल इस्तेमाल करें, हरगिज़ मायूस नहीं होंगे। लंबे बाल के लिए भी नारियल के तेल का तरीका इस्तेमाल बहुत ही आसान है। आपने अपनी हथेली पे जो है वो ऑयल नारियल का तेल लेना है। उसके बाद आपने जो है उंगलियों की मदद से अपने सर को जो है अच्छी तरह जो है वो जड़ों तक जो है उसका मसाज कर लेना है, डीप मसाज। और इंशाल्लाह उसके बाद जो है वो आपने उसको सारी रात जो है वो लगा रहने देना है और सुबह उठ के किसी भी अच्छे हर्बल शैम्पू से जो है वो इसको वॉश कर लें। इंशाल्लाह बहुत अच्छा रिज़ल्ट जो है वो आपको नज़र आएगा। इसका जो 5वां बेनिफिट है वो है फास्टर ग्रोथ ऑफ योर नेल्स। आपके नाखूनों के लिए भी जिन ज़्यादातर ख़वातीन की ख्वाहिश होती है कि उनके नाखून जो है वो लंबे हों, चमकदार हों, खूबसूरत हों, उनके लिए भी ये नारियल का तेल बहुत अच्छा है। अक्सर अफराद को नाखून ना बढ़ने की शिकायत होती है। अब आप यकीन करें या ना करें, लेकिन यह हकीकत है कि इस मसले का हल भी नारियल के तेल में पोशीदा है। नारियल का तेल नाखूनों को तेज़ी से बढ़ाने की सलाहियत भी रखता है। नारियल का तेल नाखूनों को पर लगाने से नाखून ताकतवर भी होते हैं और साथ ही बढ़ते भी हैं। इनकी बहुत अच्छी जो है वो ग्रोथ होने लग जाती है, चमकदार हो जाते हैं और मजबूत भी हो जाते हैं। इसका जो 6वां बेनिफिट है वो है इट हैज़ एंटी एजिंग इफ़ेक्ट्स।
ناریل کے تیل میں جراثیم کش اثرات بھی پائے جاتے ہیں، اور ناریل کا تیل کیل مہاسوں کے خلاف ایک بہترین علاج کے طور پر جانا جاتا ہے۔ ناریل کے تیل کے استعمال سے کیل مہاسوں کا خاتمہ ممکن ہوتا ہے اور آپ کے چہرے کو خوبصورتی حاصل ہوتی ہے۔ اس طرح آپ جوان بھی نظر آتے ہیں۔ یاد رکھیں، کیل مہاسے بڑھتی عمر کی نشانیوں میں سے ایک ہیں۔ اس کا جو 7واں بینیفٹ ہے وہ ہے فائٹ اگینسٹ فنگل انفیکشن۔ جی، جو فنجائی کا انفیکشن ہوتا ہے اس سے بھی یہ آپ کو محفوظ رکھتا ہے۔ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ وہ افراد جنہیں فنگل انفیکشن فنجائی کے مرض کا سامنا ہوتا ہے، ان کا بہترین علاج ناریل کے تیل میں پوشیدہ ہوتا ہے۔ ناریل کا تیل فنجائی کے خلاف لڑنے کی بے پناہ صلاحیت رکھتا ہے۔ روئی کو ناریل کے تیل میں ڈبو کر متاثر حصوں پر لگائیں، چند ہی گھنٹوں میں آپ کو آرام محسوس ہونا شروع ہو جائے گا۔ چند دنوں تک کیا جانے والا یہ عمل آپ کو اس مرض سے چھٹکارا دلوا سکتا ہے۔ جی ناظرین، فنگل انفیکشن کے لیے بھی جو ہے وہ ناریل کا تیل بہت اچھا جو ہے وہ گھریلو علاج ہے، ایک ریمیڈی ہے بہت اچھی۔ جو بھائی فنگل انفیکشن جن کو ہے وہ ناریل کا تیل ضرور لگائیں، انشاءاللہ ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ فائدہ ہوگا۔ اس کے کچھ اور جو ہے وہ بینیفٹس آپ کو بتاتا چلوں۔ اگر آپ کے سر میں موجود جوؤں کا، اگر آپ کی جو آپ جانتے ہیں آج کل بچوں کے جو زیادہ لیڈیز جو ہیں ان کے سر میں جوئیں جو ہیں وہ پڑ جاتی ہے، ان کے لیے بھی جو ہے ناریل کا تیل بہت اچھا ہے۔ ان کو چاہیے کہ وہ ناریل کا تیل اپنے سر پہ بہت اچھی طرح جو ہے اس کا مالش کریں، انشاءاللہ جوؤں سے افاقہ ہو جائے گا۔ اس کا جو اگلا بینیفٹ ہے وہ ہے خشک اور خراب ہونے والی جلد کو نرم و ملائم بنانے کے لیے ناریل کے تیل کا استعمال بہترین علاج ہے۔ جن بھائیوں کی جلد جو ہے وہ خاص طور زیادہ تر سردیوں میں جو ہے جلد بہت خشک ہو جاتی ہے، ڈرائی ہو جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہے، ملائمت جو ہے وہ نہیں رہتی، تو وہ بھائی بھی جو ہے وہ ناریل کا تیل رات کو اچھی طرح مالش کر کے جو ہے وہ سوئیں، انشاءاللہ ان کا جو چہرہ ہے وہ اور جلد جو ہے وہ ملائم ہو جائے گی، خشکی جو ہے وہ دور ہو جائے گی۔ اس کا جو اگلا بینیفٹ ہے وہ ہے سر پر ناریل کے تیل کی مالش سے بالوں کی خشکی اور سر کی جلد خارش کا ممکن ہے۔ یہ ناظرین جن کے بال جو ہے وہ ڈرائی ہو جاتے ہیں ان کے لیے بھی جو ہے ناریل کا تیل بہت اچھا ہے۔ اس کا اگلا بینیفٹ ہے ماہرین کے مطابق ناریل کے تیل کا استعمال الزائمر یادداشت کی کمزوری کی الزائمر جو ہے وہ ایک یادداشت کی کمزوری کی بیماری ہے۔ اس میں جو بھائی جو ہے الزائمر جن کو ہے وہ بھی ناریل کا تیل جو ہے وہ استعمال کریں، انشاءاللہ بہت مفید جو ہے وہ ثابت ہوتا ہے۔ اس کا جو آخری بینیفٹ ہے وہ ہے جن بھائیوں کی ناکسیر یعنی کہ ناک سے خون بہتا ہے ان کے لیے بھی ناریل کا تیل جو ہے وہ بہت اچھا ہے۔ ان کو صرف اتنا کرنا ہے کہ ناریل کا تیل اپنی ہتھیلی میں لیں اور انگلی کی مدد سے وہ اپنے ناک کے اندر نتھوں میں جو ہے وہ اچھی طرح جو ہے وہ لگا لیں، انشاءاللہ اس سے بھی ان سے جو پریشانی ہے جو خون بہنے کی وہ بھی انشاءاللہ بہت جلدی جو ہے وہ حل ہو جائے گی، خون بہنا جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ جی ناظرین، مجھے امید ہے آج کی انفارمیشن بھی آپ سب بھائیوں کو بے حد اچھی لگی ہوگی۔ آپ کا میزبان اجازت چاہتا ہے، آپ سب بھائی اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔